अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह हरे फैज़ आम दरे दस्तगीर का, सदका हर एक पाता है पीराने पीर का। टुकड़ा हर एक झोली में उनका ज़रूर है, किस पर करम नहीं मेरे शहे बेनज़ीर का। रुतबा समझ में आ नहीं सकता खुदा गवाह, इतना बड़ा मुकाम है पीराने पीर का। दर दर भटकता फिरता है तेरी कता है ये, दामन पकड़ के बैठ जा पीराने पीर का। मैं कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का, दामन है मेरे हाथ में पीराने पीर का। शैदा फिदा फरेफ्ता दीवाना शैफ्ता, सब अपने अपने पीर के मैं अपने पीर का। कमली जहां बिछा दी वहीं तख्त सल्तनत, शाहों से बढ़ के ठाठ है गौसे आजम के फकीर का। खिला मेरे दिल की कली गौसे आजम, मिटा कल्ब की बेकली गौसे आजम। जो डूबी थी कश्ती वो दम में निकाली, तुझे ऐसी कुदरत मिली गौसे आजम। कदम गर्दने औलिया पर है तेरा, तू है रब का ऐसा वली गौसे आजम। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम व मोहतरम सामीन करम, सूफी जी हैदराबाद चैनल देखने वालों के लिए मैं एक बहुत मखसूस मौजू लेकर हाजिर हूँ। मोहतरम सामीन करम, जैसे कि आप जानते हैं आज 29 शाबानुल मुअज़्ज़म की शब है। आज विलादत बासआदत वो अजीमुल मर्तबत हस्ती की है, जिसके कदमों के आगे हर वली झुका हुआ है। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, आज उस ज़ाते गिरामी का जिक्र कर रहे हैं हम, जो रसूलों के आका की तस्वीर है। बड़े पीर बेशक बड़े पीर है, आज वो ज़ाते मुक़द्दसा का जिक्र में हम लगे हुए हैं कि जिसका मुकाम व मर्तबा यह है कि महबूबियत के दर्जे का इख्तिताम है। गौसुल वरा वजूद मोहम्मद का नाम है। मोहतरम सामीन कराम, सरकार पीरों के पीर रोशन ज़मीर हुजूर सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की ज़ात मुक़द्दस, आज आपकी विलादत बासआदत का दिन है। आप इतनी बड़ी हस्ती है, आपका नसब मुबारक शिजरा शरीफ वालिद मोहतरम की जानिब से अगर हम निगाह उठा कर देखें तो इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारका से जाकर मिलता है। आपकी वालदाए माजिदा से जब हम आपके नसब शरीफ की तरफ निगाह करते हैं तो आपकी वालदाए माजिदा का जो शिजरा मुबारक है वो सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारका तक, आपकी ज़ात मुक़द्दस तक जाकर मिलता है। आप हसनी हुसैनी सैयद हैं, नजीबुत तरफ़ैन हैं। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की विलादत से पहले आपके वालिद मोहतरम वालिद माजिद हज़रत सैयदना अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु, ये ऐसी बड़ी हस्ती है मोहतरम सामीन कराम कि आपकी नौजवानी के उम्र के हवाले से आया है कि आप मेहनत मजदूरी किया करते, उससे आपको जो भी मेहनताना आपका मिलता उसकी उजरत लेकर आप अपने घर का खाने पीने का जो जिंदगी का साजो सामान होता, इस तरीके से आप गुजारा करते। आजमाइश थी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से, ऐसा दिन आया कि आपके लिए कमाने के आपके अलावा घर में कोई और मौजूद ना था। आजमाइश का दिन वो कैसा आया कि घर में कमाने के लिए सिवाय आपके कोई भी नहीं है और आप बीमार पड़ गए। एक ही बंदा है कमाने वाला और उसी के ऊपर सारे का सारा दारो मदार है रोजी रोटी का। इम्तिहान रब्बुल आलमीन में सब्र और रज़ा के साथ खड़े हुए ये वो शहजादा इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम का, जो साबिर भी है, सब्र करने वाला भी है, जो शाकिर भी है, शुक्र करने वाला भी है। जब आप बीमार हो गए तो आपने क्या किया, अपनी जिंदगी के मामूलात को किसी से आपने हाथ फैलाकर मांगा नहीं, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। जितने भी दिन जो उजरत जो आपके पास मेहनत मजदूरी के पैसों से लाया हुआ सामान था, उस वक्त तो जैसा भी रहा चलता रहा जिंदगी का मामला। लेकिन जब पूरी अशिया जो ज़रूरियात ज़िंदगी की थी वो ख़त्म हो गई, उसके बाद आपने अपना हाथ नहीं फैलाया किसी के पास, किसी को अपने घर की तंगी जाहिर नहीं फरमाई, किसी को नहीं बताया कि आप किस हाल में हैं। फिर जब इम्तिहान पर साबिर और शाकिर इस्तिकामत के साथ खड़े रहे, सरापा तस्लीम और रज़ा अल्लाह की बारगाह में आप आजिज़ी के साथ खड़े रहे, क्या किया आपने? जब सब कुछ ख़त्म हो गया, घर में कुछ भी मौजूद नहीं है, खाने की कोई अशिया नहीं, पीने के लिए पानी नहीं, मुसलसल रोज़े रहना शुरू कर दिया। रोज़ा रहते, पानी से इफ्तार करते। इस तरीके से कई हफ्ते गुजर गए।
لاغر ایسے ہو گئے کہ آپ سے چلنا پھرنا بھی محال ہو گیا، کمزوری ایسی طاری ہو گئی۔ ایک دن ارادہ کیا کہ میں آج جا کر نہر کے کنارے پانی سے افطار کرتا ہوں۔ محترم سامعین کرام، جو ندیاں ہوتی ہے اس کے کنارے پر مغرب کے وقت بڑا سہانا عالم ہوتا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی بھینی بھینی ہوائیں چلتی ہے۔ آپ دریا کے کنارے الغرض گھر سے باہر تشریف لے جا کر دریا کے کنارے پر بیٹھ گئے، اور افطار کا جیسے ہی وقت قریب آیا چاہتے تھے کہ پانی سے افطار کر لیں اپنے روزے کا۔ اور روزے بھی کیسے روزے رہے آپ نے؟ بنا سحر بنا افطار کے، بس کبھی اگر میسر آ جاتا تو پانی پی لیا کرتے۔ اور اس سختی کے عالم میں بھی سرکار غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے والد ماجد صبر اور شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ عبادت اور ریاضت میں آپ نے اضافہ فرمایا، عبادت بکثرت کرنے لگ گئے۔ محترم سامعین کرام، جب آپ نے دیکھا کہ اب دریا کے کنارے پانی سے روزہ افطار کر لوں گا، وقت قریب آیا افطار کا، دیکھتے کیا ہے کہ دریا میں ایک بہتا ہوا سیب آپ کی طرف آ رہا ہے۔ جب آپ نے اپنی طرف وہ سیب کو دیکھا کہ بہتا ہوا آ رہا ہے، آپ نے سمجھا کہ شاید یہ خدا کی بارگاہ کا تحفہ ہے، انعام ہے۔ اسے آگے اپنا دست مبارک بڑھا کر لے لیا اور اس سیب میں سے آدھا سیب کھا لیا۔ جیسے ہی سیب کھانا تھا، آپ کے پیٹ میں جب غذا پہنچی، دماغ کو سرور ملا، اسی لمحے یہ خیال پیدا ہو گیا کہ جو سیب میں نے یہ کھایا ہے، دریا میں بہتا ہوا آیا، یہ مجھ پر جائز بھی ہے یا نہیں؟ اللہ اکبر۔ جب یہ خیال کا آنا تھا محترم سامعین کرام، وہاں سے آپ کشمکش کے عالم میں چلے گئے، آپ کے جسم مبارکہ میں الجھن پیدا ہو گئی۔ آپ اس کی تحقیق اور تفتیش کے لیے وہ دریا کے کنارے کنارے جہاں سے یہ سیب بہتا ہوا آپ نے دیکھا تھا کہ آ رہا ہے، اس سمت چل پڑے۔ محترم سامعین کرام، دیکھتے کیا ہے کہ دریا کے کنارے ایک سیب کا باغ لگا ہوا ہے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد آپ سمجھ گئے، ہو نہ ہو یہ جو سیب ہے یہ جو سیب ہے اسی دریا سے جو بہتا ہوا آیا ہے، اسی باغ کا مجھے معلوم ہوتا ہے، لگتا ہے۔ جا کے جب دریا کے لگے ہوئے کنارے کے پاس جو باغ تھا، اس کے اندر دیکھا کہ ایک بزرگ ہے اور زور زور سے آواز آ رہی ہے درود و سلام کی۔ بکثرت وہ جو بزرگ تھے صلاۃ و سلام پڑھ رہے تھے رسول کائنات علیہ السلام پر۔ سرکار غوث پاک کے والد ماجد نے آگے بڑھ کر انہیں سلام عرض کیا۔ جیسے ہی دیکھا کہ ایک نوجوان شہزادہ آپ کی طرف بڑھ رہا ہے اور وہ سلام عرض کر رہا ہے، آپ نے کہا کہ کون ہو، یہاں کیسے آنا ہوا، خیریت تو ہے؟ انہوں نے کہا نہیں حضور، ایک خطا کی معافی تلافی کے لیے آیا ہوں۔ وہ بزرگ پریشان ہو گئے، انہوں نے پہلی مرتبہ دیکھا اس نوجوان کو۔ اے نوجوان، بتا تو نے کیا خطا کی ہے، کس کی معافی تلافی چاہتا ہے؟ میں تو تجھے پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں، پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں۔ محترم سامعین کرام، حضرت سیدنا ابو صالح نے فرمایا، دراصل بات یہ ہے کہ میں دریا کے کنارے بیٹھا تھا اور آپ کے باغ کا ایک سیب بہتا ہوا میری طرف آیا اور میں نے اسے بنا اجازت آپ کے کھا لیا۔ کہیں یہ سیب مجھ پر حرام تو نہیں؟ تو آپ مجھے اپنی دریا دلی کا ثبوت پیش فرما کر معاف فرما دے۔ محترم سامعین کرام، وہ بزرگ نے کہا کہ یہ کوئی عام بندہ نہیں ہے، یہ اپنے سینے میں کنت کنزن مخفین کا راز محفوظ کیا ہوا ہے، یہ راز رب العالمین جانتا ہے، یہ کوئی عام شہزادہ نہیں لگ رہا ہے۔ دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ اچھا ایسا ہے کہ تم نے میرے باغ کا سیب میری بغیر اجازت تناول فرما لیا ہے، تو اس کے لیے میں تمہیں معاف تو کر دوں گا، لیکن 2 مہینے تک میرے باغ کی خدمت کرنی ہوگی۔ اللہ اکبر۔ محترم سامعین کرام، الغرض آپ 2 ماہ تک اس باغ کی مکمل طور پہ دیانتداری کے ساتھ خدمت کرتے رہے، ایمانداری کے ساتھ خدمت فرماتے رہے۔ 2 ماہ جب مکمل ہوئے، آپ نے کہا وہ بزرگ سے، اب مجھے معاف فرما دیں۔ انہوں نے کہا نہیں، اور 2 مہینے تک تمہیں خدمت کرنی ہوگی۔ الغرض 4 مہینوں تک آپ نے خدمت کی، اس کے بعد کہا کہ 4 ماہ مکمل ہو گئے، اب آپ مجھے معاف فرما دیں۔ وہ بزرگ نے کہا نہیں، جس درخت کا سیب آپ نے کھایا ہے، اسے جھاڑ پر پک کر تیار ہونے کے لیے 6 مہینے لگتے ہیں، تو 6 ماہ تک آپ کو خدمت کرنی ہوگی، اور 2 ماہ آپ نے وہ باغ کی خدمت کی۔ محترم سامعین اکرام، جب 6 مہینے مکمل ہو گئے، آپ نے کہا کہ اب اجازت دے۔ نہیں، آپ نے فرمایا ایک اور خاص شرط باقی رہ گئی ہے، اگر اس کو تم پورا کر لو گے تو پھر میں تمہارے اس خطا کو معاف کر دوں گا۔ محترم سامعین کرام، ایک طرف تو ہم یہ واقعات سن رہے ہیں، ایک طرف ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں۔ کچھ ہم
फल ख़रीदने के लिए जाते हैं, कुछ हम दूसरी अशिया ख़रीदने के लिए जाते हैं, साहिब महल की, दुकानदार की इजाज़त के बग़ैर हम कैसी ऐसी चीज़ें उठाकर खा लेते हैं। तो उन हज़रात को इस वाक़े से सबक लेना चाहिए। अलगरस मामला कौन सी हस्ती का था मोहतरम सामीन कराम, आपको आगे समझ में आएगा कुछ ही लम्हात में। वो बुज़ुर्ग से कहा उस नौजवान शहज़ादे ने कि अब कौन सी शर्त बाकी रह गई है, 6 महीने तक तो आपने जिस तरीक़े से फ़रमाया मैंने उस तरीक़े से आपके बाग की खिदमत अंजाम दी है, अब तो मुझे आप हुज़ूर मेहरबानी फ़रमाएँ, मुझे रुख़्सत कर दे, मुआफ़ फरमा दे। उन्होंने कहा नहीं कि एक ख़ास शर्त अगर उस पर तुम अमल कर लोगे, वो बात मेरी मान लोगे, मैं तुम्हारी ख़ता को माफ़ कर दूँगा। सरकार के वालिद ने गौसे पाक के कहा कि वो कौन सी शर्त है? उन्होंने कहा कि एक मेरी शहज़ादी है, उससे तुम्हें निकाह करना होगा, वो आँखों से अंधी है, पैर से लंगड़ी है, कान से बहरी है, ज़ुबान से गूंगी है। अब ये शर्त अगर तुम मानोगे तो मैं तुम्हारी ख़ता को माफ़ कर दूँगा। अल्लाहु अकबर, कैसे इम्तिहानात से गुजर रहे हैं मोहतरम सामीन कराम। ये सिलसिला एक सेब से शुरू हुआ था, अब देखिए ये कहाँ ख़त्म हो रहा है, बात निकाह पर आ गई है। अपने आप के जहनों को लम्हे फ़िक्र दो, गौसे पाक सरकार को मानने वालों, बड़े पीर दस्तगीर की 11वीं मनाने वालों, गौर करो मर्तबा क्या है अपने आका करीम दस्तगीर का, आपके नसब मुबारका का, आपके शिजरा मुतहरा का। लोग आज अहले बैतुन नबी अलैहिस्सलाम पर लिक़मसतुन उत्फ़ी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फातिमा। नाम बज़ाहिर तो मालूम होता है कि हम लेते हैं अहले सुन्नतुल जमात से ताल्लुक़ है, लेकिन बुग़्ज़ अहले बैत इतना भर गया है हमारे सीनों के अंदर कि हम आज इनके अंदर नुक्स निकालने पर चले जाते हैं। कोई कहता है कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम के मामले को लेकर, कोई सैयदाए कायनात की तरफ अंगुश्ताए तनकीद बुलंद करता है, कहता है कि माअज़ल्लाह सदबार माअज़ल्लाह कि वो खता पर थी। हसनैन करीमैन की तरफ निगाहें उठती है। अरे गौर करके चलो, सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के हवाले से आपके वालिद माजिद ने क्या सबूत पेश फरमाया। जब एक सेब के हवाले से बात हुई मोहतरम सामीन कराम, गौर करें, आपने निकाह के ताल्लुक से उस शय को अपने आप के ज़मीर पर आपको दाग बर्दाश्त ना हुआ, कैसे उनका शहजादा रोशन ज़मीर ना हो। वालिद के मर्तबे का आलम ये है, वालिद का मुकाम ये है, वालिद का मनसब ये है। मोहतरम सामीन कराम, कोई याद रखे आप, हर मुजाहिद दिलेर होता है, शेर का बच्चा ही शेर होता है। ये शेर खुदा के घर में पैदा होने वाला शेर है। दुनिया तो गौस पाक को जानती है। आइए उनके वालिद माजिद की बारगाह में चलते हैं, जरा उनकी खैरात पाते हैं। आपने कहा ठीक है मैं निकाह करने के लिए तैयार हूँ, आपके इतने अयूब की मलिका है, इतने ऐब उसके अंदर मौजूद है, मैं ऐसी लड़की के साथ भी निकाह करने के लिए तैयार हूँ। आज का कोई मुसलमान होता, आज का कोई इंसान होता, और मैं सिर्फ मुसलमानों से मुखातिब नहीं हूँ, कई मेरे हिंदू भाई भी हैं जो गौस पाक को मानते हैं, गरीब नवाज को मानते हैं, साबिर पाक को मानते हैं, बाबा फरीद को मानते हैं। सिख बिरादरी के मेरे काफ़ी भाई सरकार बाबा फरीद के शहदा हैं। पूरी इंसानियत के लिए कुल्लम कुल्ला अल्लाह पैगाम अर्ज कर रहा हूँ, दिल के कानों से सुनो। एक तो कान हमारे पास मौजूद है, हम यहाँ से सुनते हैं, यहाँ से निकाल देते हैं, लेकिन एक कान हमारे दिल में भी मौजूद है। जब दिल से निकली हुई बात है तो दिल में उतरनी चाहिए। सरकार ने फरमाया ठीक है मैं निकाह करने के लिए। आज का कोई बंदा होता, इंसान होता, कोई वो कुछ किसी की बगैर इजाजत बगैर परमिशन के खा लेता और उससे ये कहा जाता कि हमारी ऐबदार बच्ची है, आंखों से अंधी है, पैरों से लंगड़ी है, हाथों से काम नहीं कर सकती, कान से बहरी है और जुबान से गूंगी है। आज बताइए हमारे और आपका हाल क्या होता। ये सुनने के बाद हमारे चेहरे का नहीं पूरे जिस्म का हुलिया बिगड़ जाता। लेकिन गौसे पाक के वालिद है वो। आपने फरमाया ठीक है मैं आपकी वो बच्ची से निकाह करने के लिए तैयार हूँ। मोहतरम सामीन कराम, फिर निकाह किया गया आपका, और जब आपस में दोनों का निकाह हुआ मोहतरम सामीन कराम, दुल्हन को जब आपके हुजरे मुबारका में भेजा गया तो देखते क्या है कि जितने ऐब बताए गए थे एक भी ऐब मौजूद नहीं है। बड़ी हसीन व जमील है, खूबसूरत शहजादी है। ये देखने के बाद गौसे पाक के वालिद माजिद ने निकाह होने के बावजूद, जायज़ होने के बावजूद निकाह नहीं उठाई। ये देखने के बाद पहली मर्तबा आप हैरान और परेशान हो गए, कहीं दूसरी से तो मेरा निकाह नहीं हो गया। जो बुजुर्ग ने बताया था वो तो ऐबों की मलिका थी, ये तो बड़ी हसीन और जमील मलिका मालूम होती है। आप पूरा मुकम्मल रात इबादत में गुजारने के बाद फजर की नमाज के बाद वो बाग में पहुंचे और वो बुजुर्ग की खिदमत में हाजिर होकर पूछा कि
कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे हुजरे में किसी दूसरी शहजादी, कोई दूसरी लड़की तो नहीं आ गई। बुजुर्ग ने कहा कि रात की हैरानी तुम्हारे चेहरे पर बता रही है, ऐसा नहीं है कि कोई दूसरी आ गई है, मेरी ही शहजादी है, मेरी ही लड़की है, तुम्हारी ही मनकोहा दुल्हन है, वो तुम्हारी ही ज़ौजा है, तुम्हारी ही शरीक हयात है। मोहतरम सामीन कराम, सरकार शेह जीला के वालिद माजिद पूछते हैं कि बताइए, फिर आपने जो 4 ऐब गिनाए थे अपनी बच्ची के, वो तो ऐब उसमें मालूम नहीं होते। मोहतरम सामीन कराम, वो बुजुर्ग ने कहा, देखो दरअसल जो 4 ऐब थे वो इस तरीके से थे, आज तक मेरी शहजादी ने किसी गैर महरम को नहीं देखा, इसलिए मैंने कहा कि वो अंधी है। आज तक मेरी शहजादी ने घर के बाहर कदम नहीं रखा, इसलिए वो लंगड़ी है। और आज तक उसने कभी अपने कानों से गीबत नहीं सुनी, बहरी है वो इसलिए। और आज तक उसने किसी की बुराई, झूठ और गीबत नहीं की, वो गूंगी है इसलिए। वो 4 ऐब इस तरीके से सच है मोहतरम सामीन कराम, वो ऐब नहीं, ऐबों से पाक है। हजरत सैयदा फातिमा उम्मुल खैर सरकार गौसे पाक की अम्मी जान का नाम है। सरकार के नाना जान जिन्होंने इम्तिहानात लिए, सैयदना अबू सालेह से 2 महीने तक, 4 महीने तक, 6 महीने तक बाग की रखवाली कीजिए, उनका नाम है हजरत सैयदना अब्दुल्ला सुमई। अब गौर करते चले जाएं मोहतरम सामीन कराम, वालिदा फातिमा उम्मुल खैर जैसी हो, वालिद तकवे परहेजगारी का पैकर हो, एक सेब की खातिर निकाह तक कबूल फरमा लिया, वालिदा गैर को ना देखी हो, अल्लाहु अकबर, वालिदा बाहर ना निकली हो, वालिदा पूरी दुनियादारी से महफूज है, वालिद पूरी दुनियादारी से महफूज है, वालिद सैयदना अबू सालेह हो, वालिदा उम्मुल खैर हो, नाना अब्दुल्ला सुमई हो, उन्हीं के घर में गौसे आजम पैदा होते हैं, उन्हीं के घर में गौसे आजम जैसी हस्ती की विलादत होती है। मोहतरम सामीन कराम, फिर उसके बाद आपका जब निकाह हुआ, निकाह के बाद आपने मक्का मुअज़्ज़मा सफ़र फरमाया, मदीने मुनव्वरा सफ़र फरमाया। जब मदीने मुनव्वरा पहुंचे बारगाह रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, तो ये खुशखबरी मिल गई कि आपकी वालदा माजिदा गौसे पाक की हज़रत अबू सालेह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सैयदा फातिमा उम्मुल खैर खुशखबरी से है, मुराद से है। इससे मुराद क्या है, इससे मतलब क्या है कि गौसे पाक सरकार अपनी वालदा माजिदा के शिकमे अथर में जलवगर हो चुके थे। आपकी वालदा माजिदा फरमाती है कि जब शिकमे अथर में सरकार फजीलत शेख अब्दुल कादिर अल गीलानी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु जब आप जाहिर हो चुके थे, आपकी मौजूदगी शिकमे अथर में जलवगर थे, एक दिन आप फरमाती हैं कि मैं नमाज अदा कर रही थी, कुछ काम की गरज से मैंने नमाज बड़ी जल्दी में अदा की, तो आवाज़ आई, अम्मी जान आहिस्ता से नमाज पढ़िए। आप परेशान हो गई, आवाज़ देने वाला कोई नहीं, शौहर है हज़रत सैयदना अबू सालेह, वो काम से बाहर गए हुए हैं, घर में अकेली है आप, तन्हा हैं आप। फिर अम्मी जान ये कहकर आवाज़ कौन दे रहा है? फिर ख्याल आया कि शिकमे अथर में गौसे पाक जलवगर हो चुके हैं। फ़ौरन आप शर्मा गई और आपने इस तरीके से नमाज अदा फरमाई। फिर एक और खुसूसियत ये है मोहतरम सामीन कराम, पिराने पीर सरकार के अम्मी जान की ज़िंदगी का पूरा तसलसल ये रहा कि रिवायतों में आया है कि आप 16 पारों की हाफिज़ा थी, तो रोज़ाना इशा की नमाज के बाद मेरे आका करीम दस्तगीर की अम्मी जान 16 पारों की कुरान शरीफ की तिलावत किया करती थी, उस वक्त तक बिस्तर पे ना लेटती आप। तो उसका फैज़ ये हुआ कि ये 16 पारों की जो हाफिज़ा थी रोज़ाना तिलावत करती। एक मरतबा मेरे पीर दस्तगीर ने जब उस्ताद के सामने बिठाया गया गौसे पाक को, उस्ताद ने कहा कि पढ़ बेटे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गौसे पाक नहीं पढ़े। दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा इसरार किया गया, गौसे पाक सरकार बिस्मिल्लाह की तिलावत नहीं फरमाई। आखिर में उस्ताद ने कहा कि बेटे आखिर तू पढ़, कहाँ से पढ़ना चाहता है? तो पिराने पीर दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तिलावत की शुरू कहाँ से? इक़्तरबा लिन्नास, यानी 17वें पारे से। उस्ताद परेशान हो गए, 2.5-3 साल 4 साल की उम्र में, ए शहजादे तुम बताओ कि तुम 16 पारे कैसे जानते हो और 17वें पारे की तिलावत शुरू कैसे की आपने? फरमाते हैं कि उस्ताद मोहतरम, मेरी अम्मी जान 16 पारों की हाफिज़ा है और आपने 16 पारों की तिलावत जब मैं शिकम में था वालदा माजिदा के, वो तिलावत किया करती थी, मैंने रोज़ाना 9 महीनों तक अपनी अम्मी जान से कुरान सुनकर याद कर लिया। ये वाक़या सुनने के बाद आज के दौर की औरतें जो अपने बच्चों को कार्टून बताती हैं, चुप कराने के लिए फ़ोन उनके हाथों में थमा देती हैं और घर में बड़ी बड़ी टेलीविज़न्स लगाकर बच्चों को बिगाड़ा जा रहा है। आप अपने आप का मुहासिबा करें, अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लें
کہ ایک عمل وہ ہے جن کے نام کے ہم 11ویں کرتے ہیں، ان کے امی جان کا کس طریقے سے زندگی میں طرز عمل رہا۔ آج ہم دعوے تو بہت کرتے ہیں محبتوں کے، لیکن عمل کے میدان میں دلیل پیش کرنے کے لیے ہم سے کہا جائے تو ہم پیچھے بالکل کونے کی صفوں میں بھی ہمارا شمار نہیں ہوتا۔ الغرض محترم سامعین کرام، بڑے پیر دستگیر 29 شعبان المعظم دوسرے دن کو روزہ تھا، آپ کی ولادت باسعادت ہوئی، آپ اس دنیا میں تشریف لائے اور ابر آلود تھا پورا آسمان سرکار غوث پاک کی نسبت سے۔ جب سارے کے سارے شہر گیلان میں نور کی روشنی چھا گئی اور آسمان میں ابر آلود ہے، رحمتوں کی بارش ہونے لگی۔ محترم سامعین کرام، اس زمانے کے علماء مفتیان کرام پریشان تھے کہ چاند کی دلیل کسی نے نہیں دی، چاند ہوا یا نہیں ہوا ماہ رمضان المبارک کا۔ تو محترم سامعین کرام، جب غوث پاک کی والدہ ماجدہ نے میرے آقا کو ولادت کے بعد جب دودھ پلانا چاہا تو سحر کے وقت کے بعد پیران پیر دستگیر نے دودھ نہیں پیا، میرے آقا کریم دستگیر نے دودھ نہیں پیا۔ غور کریں، آپ سمجھ گئے اس سے کہ سارے کے سارے لوگ کہ آج ہی پہلا روزہ ہے، خالق نے مجھ کو غوث کا شیدا بنا دیا، سوئے ہوئے نصیب کو پل میں جگا دیا، داخل نہ ہوگی مشکلیں گھر میں یقین ہے، گھر پر جو میں نے غوث کا جھنڈا لگا دیا، پی کر نہ دودھ آپ نے کی سب کی رہبری، ماہ سیام ہونے کا سب کو بتا دیا، ماہ سیام ہونے کا سب کو بتا دیا۔ تو اس دنیا میں بڑی شان کے ساتھ پیران پیر تشریف لائے۔ محترم سامعین کرام، پھر اگر آپ کو موقع ملے گا، آج ہمارے پاس وقت ہے، آج ہمارے پاس ٹائم ہے، ہم اس کو غنیمت جانیں، یہ لمحات کو اپنے اپنے گھر میں، اپنے اپنے پاس جو ذمہ داران ہیں مشائقین نظام کی رہبری میں، خانقاہوں میں، آستانوں میں، درگاہوں میں غوث پاک کی ولادت کا جشن منائے، کیونکہ یہ وہ جشن ہے محترم سامعین کرام۔ اس جشن منانے والوں میں، اس جشن میں شریک ہونے والوں میں اگر ہمارا شمار ہو گیا، اس جشن کے منانے سے خدا کی قسم ہر ولی خوش ہوتے ہیں، غوث جلی خوش ہوتے ہیں، مولا علی خوش ہوتے ہیں، پیارے نبی خوش ہوتے ہیں۔ اس جشن میں اگر ہم کو دیکھا کہ ہم یہ جشن منا رہے ہیں، خدا کی قسم جشن غوث پاک کا منائیں گے، ولادت کا، اور تحفے طوائف کربلا سے آئیں گے۔ تو ہمارے لیے یہ ضروری ہے، یہ عام محفل نہیں ہے، محفل سجی ہے میرے دستگیر کی، بغداد والے حضرت پیران پیر کی، چھائی ہے دیکھو روشنی ہر سمت نور کی، شاید سواری آئی ہے پیران پیر کی۔ آپ تمام حضرات کو میری جانب سے، خانقاہ صابریہ قدوسیہ حیدرآباد دکن کے تمام غلاموں کی جانب سے غوث پاک سرکار کی ولادت باسعادت 29 شعبان المعظم کو بے حد مبارک ہو۔ میں آخر میں دعا کرتا ہوں میرے مولا کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ پیران پیر سرکار حضور غوث پاک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا ہم سب کو سچا پکا وفادار عاشق بنا دے۔ میرے مولا غوث پاک سرکار کی ذات مبارک سے والہانہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اور اتنے غنیمت موقع پر میں تو دعا کرتا ہوں پروردگار عالم صابر پاک کے صدقے میں، حضور اسماعیل شاہ قادری سرکار کے صدقے میں، حضور لاڈلے مشائخ بندہ نواز سرکار کے صدقے میں، قطب عالم پاک کے صدقے میں، سرکار یوسفین کے صدقے میں، میرے مولا ہم سب کو بڑے پیر دستگیر پہ روزے کی حاضری کا شرف عطا فرما۔ مولا بغداد شریف کا مہمان بنا دے، بغداد شریف کا مہمان بنا دے، بغداد شریف کا مہمان بنا دے، مولا بغداد شریف کا مہمان بنا دے، بغداد شریف کا مہمان بنا دے، بغداد شریف کا مہمان بنا دے۔ جو جا کے آئے ہیں میرے مولا انہیں بار بار جانا نصیب فرما، جو مولا غوث پاک کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہوئے ہیں میرے مولا ان کے حق میں بھی تو غوث پاک کے در سے بلاوا نصیب فرما۔ مولا ہماری دعاؤں کو تیرے محبوب پاک علیہ السلام کے صدقے میں، تمام انبیاء کرام کے صدقے میں، خلفائے راشدین پنجتن پاک صحابہ کرام امہات المؤمنین کے صدقے میں، ائمہ اطہار اہل بیت کے صدقے میں، تابعین طب تابعین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے صدقے میں، خصوصاً و خاصتاً میرے مولا آج جس ذات مبارکہ کی ولادت باسعادت ہے، شہنشاہ بغداد سلطان الاولیاء سرتاج ولایت میر میرا پیر پیرا شہ جینا پیروں کے پیر روشن ضمیر سرکار سیدنا حضور غوث الاعظم دستگیر فضیلت الشیخ سیدنا عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی قندیل نورانی پیر لاسانی شہباز لامکانی جل شانہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے صدقے میں، خواجہ اعظم صابر اعظم مدار اعظم قطب عالم قادر اعظم کے صدقے میں، حضور بندہ نواز سید اسماعیل شاہ قادری سرکار لاڈلے مشائخ سرکار کے صدقے میں،
بابا شرف الدین سرکار کے صدقے میں، خصوصاً و خاصتاً میرے مولا سرکار سیدنا و مرشدنا یوسف شریف الدین رضوان اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔